बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम दोस्तों की दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तबीयत पहले से बेहतर है लेकिन पूरी ठीक नहीं है। असल में ये जो सर्दियाँ होती हैं ना, ये सर्दियाँ और गला साथ साथ मेरा चलता है। हालांकि मैं गले का ऑपरेशन भी करवा चुका हूँ लेकिन मेरा गला जो है ना वो ठीक नहीं होता। वो गला दर्द करता है, उसके साथ बुखार हो जाता है और उसके साथ सर्दी लगती है। लेकिन आपने दुआएं की, मैं मकरूज़ हूँ और अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे। अब आते हैं कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और अपने वीलॉग की जानिब। आपको अच्छी तरह याद होगा कि हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, तो उन्होंने इस्लाम से पहले तलवार निकाली थी और वो रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल माज़ल्ला करने की नीयत से वहाँ पहुँच गए थे। यानी पहले वो अपने बहन और बहनोई के घर पहुँचे, वहाँ पे फिर उन्होंने कुरान सुना और फिर ये सारा आपको पता है। फिर बाद में वो फारूक आज़म बने। इसके बाद जंग ओहद आपको याद होगी। जंग ओहद में मुसलमानों को जीती हुई जंग किसने हरवाई थी? खालिद बिन वलीद ने। बाद में वो खालिद बिन वलीद वो सैफुल्लाह करार पाए। ये रात को मैं लड़ाई की बात कर रहा हूँ। अख्तियार वली और नईम हैदर पंजोता। नईम हैदर पंजोता मेरे अच्छे जो है ना वो दोस्त हैं, क्योंकि मैं मियाँ वाली को हूँ, वो सरगोदा के हैं। हम वैसे भी पड़ोसी हैं और कोर्ट्स में इनके साथ मुलाकात भी होती रहती है। मैं हैरान हूँ कि ये इन शोज़ में जाते क्यों हैं। और फिर आपको नून लीग के जो है ना वो मुंह से सिर्फ गाली मिलेगी, सिर्फ किरदार कुशी मिलेगी, दलील उनके पास है नहीं। अब वो फॉर्म 47 पे जीते हुए हैं, इसकी उनके पास क्या दलील है? और ये इख्तियार वली, इसका तो ना कोई आगा है ना पेछ है। मैं बहरहाल इन पे हैरान हूँ कि ये टीवी चैनल्स को रेटिंग देते हैं और वहाँ पे जाकर जो है ना इनको जाना ही नहीं चाहिए। इनको सोशल मीडिया पे आना चाहिए, नए लड़कों को जो है ना प्रमोट करना चाहिए। बहरहाल बड़ा अफसोसनाक जो है वो ये वाक़या है। दुनिया भर में होते हैं लेकिन जिस तरह यहाँ होता है ना, ये जो प्रोग्राम्स होते हैं ये ओपिनियन मेकिंग होते हैं। यानी आप अपनी राय कायम करते हैं। PTI के बंदे को सुन के, नून लीग के बंदे को सुन के, पीपल्स पार्टी के बंदे को सुन के कि जी आप राय कायम करते हैं अपनी। लेकिन यहाँ पे जो हो रहा है, और फिर ये जानबूझ के भी करवाते हैं कि रेटिंग जो है ना वो प्रोग्राम की बड़े, वैसे ये टिकट टोकरी हो गए हैं, तो बड़ा अफसोसनाक। और फिर इमरान खान का माजी, मैंने आपको बताया ना कि हर वली एक माजी रखता है। अब अगर एक वली है ना उसका एक माजी भी होगा और हर गुनाहगार का एक मुस्तकबिल होता है। मैं बहुत ज़्यादा गुनाहगार हूँ, लुथड़ा हुआ हूँ, लेकिन मेरा फ्यूचर तो है ना। अगर अल्लाह की मर्जी हुई तो मैं तो किसी वक्त भी कांटा चेंज कर सकता हूँ, तौबा कर सकता हूँ, गिड़गड़ा सकता हूँ। बार बार गड़े मुर्दे उखाड़ना। और फिर आप जानते हैं कि इमरान खान तो उस वक्त क्रिकेट खेल रहे थे जब नून लीग जहाज़ों से तस्वीरें गिरा रही थी। हुसैन हक्कानी का लाहौर में दफ्तर था जहाँ पे ये तस्वीरें बनती थी, दफ्तर लाहौर में। और जहाज़ फोकर हायर किए जाते, जहाज़ उस दौर में तस्वीरें गिराई जाती। मैंने आपको 1-2 वीलॉग पहले भी बताया था, पुरानी बात बताई थी पुराने वीलॉग में, कि उनमें से कुछ तस्वीरें मेरे पास अभी भी पड़ी हैं वो जो गिराई गई थी। मेरे पास एक नुसरत भुट्टो की तस्वीर पड़ी है और एक बेनज़ीर भुट्टो की तस्वीर पड़ी है साले समंदर की, वो इन्होंने गिराई थी। उस वक्त ये लोगों के जहनों में भी नहीं आया था। नवाज शरीफ ने जो है ना वो शेख रशीद के ज़रिए बेनज़ीर को पीली टैक्सी कहा था। उस वक्त वो पीली टैक्सियाँ स्कीम आई थी वो जो दे रही थी पंजाब हुकूमत। इनका विजन तो यही है ना, टैक्सियाँ, रक्शे, सारा कुछ। ये शेख रशीद ने बेनज़ीर को कहा था। पहले बेनज़ीर को पीली टैक्सी कहते रहे, अब मरियम को बेनज़ीर बनाने के चक्कर में है। ये वो लोग हैं। तो बहरहाल मुझे इस बात का बड़ा अफसोस हुआ। और एक बात आपने भी याद रखनी है, मेरे जो बुज़ुर्ग हैं, मेरे जो दोस्त हैं, मेरी जो बहनें हैं, बेटियां हैं, छोटे भाई हैं, बेटों की जगह हैं, कि हर वली का एक माजी होता है, हर वली का, और हर गुनाहगार का एक मुस्तकबिल होता है। ये इमरान खान की जान नहीं छोड़ रहे। बहरहाल अब हम आगे बढ़ते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इब्राहिम एकॉर्ड आगे बढ़ेगा। मैंने आपको बताया था कि इब्राहिम एकॉर्ड क्या है। इब्राहिम का मतलब है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ऐसी कौमें जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मानती हैं वो सारी इकट्ठी हो जाएं, और इकट्ठी क्या हो जाए, मेन मकसद था इजराइल को तस्लीम करवाना। यहूदी भी मानते हैं। तो ट्रंप ने कहा जी कि इब्राहिम एकॉर्ड पे जो है वो
پھر کام شروع ہوگا۔ اور اس وقت میں آپ کو بتا دوں 2 ملک ایسے ہیں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہیں، ایک ملک ہے سعودی عربیہ اور دوسرا ملک ہے جو ہے نا پاکستان۔ انہوں نے تسلیم نہیں کیا ہوا، اور مجھے امید ہے کہ اس دفعہ جب سعودیہ تسلیم کرے گا تو پاکستان کے پاس بھی کوئی چارہ کار نہیں ہوگا۔ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ ابراہیم ایکارڈ پہ جو ہے وہ کام جاری رہے گا۔ اس کے بعد امریکہ میں ایک بریفنگ ہوئی ہے، زبردست بریفنگ ہوئی ہے، وہاں پہ ڈاکٹر معید پیرزادہ تھے، بجات سعید خان تھے، اور جو ہے نا وہ وہاں پہ کانگریس مین تھے، سینیٹرز تھے، وہاں پہ عرش شریف صاحب کا جو ہے نا ذکر آیا، اور اس کے علاوہ جو ہے نا انسانی حقوق کا معاملہ جو ہے نا وہاں پہ ڈسکس ہوا، الیکشن ڈسکس ہوا، بڑی کامیاب جو ہے وہ یہ میٹنگ تھی۔ پھر اس میں 2 بندے بھی گھس آئے، ابھی میں نون لیگ کی بات کر رہا تھا، پھر پولیس بلوائی گئی اور ان بندوں کو باہر پھینکوایا گیا۔ بہرحال اس میں ڈاکٹر شہباز گل تھے، اور پاکستان کی پوری صورتحال پہ سیر حاصل گفتگو ہوئی۔ اب یہ فائل جو ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیبل پر جو ہے وہ پہنچے گی۔ اس سے جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ پنجاب کو 131 سال میں پہلا حکمران ملا، پہلا، یہ رانوں نے فرمایا ہے۔ یہ گئی ہیں کہیں کرسچین جو ہماری برادری ہے وہاں پہ ان کو کوئی کارڈ دیے ہیں، تو وہ مزمل اسلم بتا رہے تھے اتنے کے کارڈ نہیں ہیں جتنے اخباروں پہ لگا دیے ہیں، کیونکہ ان کو تھوبڑوں کا بڑا شوق ہے، بڑا شوق ہے ان کو تھوبڑوں کا۔ ہمیں بھی کسی دور میں وہ بلیک اینڈ وائٹ پاسپورٹ سائز تصویریں بنتی تھیں کیمروں پہ اور کلچ کر کے، تو شوق تھا، لیکن اتنا شوق نہیں جتنا اس کو ہے۔ تو وہاں پہ انہوں نے کہا ہے پنجاب کو 131 سالوں میں ایسا حکمران نہیں ملا۔ اب یہ ٹنڈ کس کی ہے؟ اس نے اپنے باپ کی۔ ٹنڈ کس کی ہے؟ اپنے چاچے کی، جو پتہ نہیں کتنی دفعہ، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کتنی دفعہ یہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں۔ ٹنڈ کس کی ہے؟ حمزہ ککڑی کی، وہ بھی وزیر اعلیٰ رہا ہے۔ چلیں باقی تو چھوڑیں۔ بہرحال جی یہ پہلی دفعہ 131 سالہ میں جو ہے وہ حکمران ملی ہے، حکمران، ذرا لہجہ چیک کریں۔ اس کے بعد ایمنسٹی انٹرنیشنل نے جو ہے وہ دعویٰ کیا ہے کہ 12 افراد کی گولی کو ہم کنفرم کر سکتے ہیں۔ دوستوں نے اعتراض کیا کہ آپ نے گولی کیوں چلائی کا سٹکر ہٹا دیا تھمبنیل سے، آج پھر میں نے لگوا دیا ہے۔ آپ کا بالکل جائز تھا مطالبہ، یہ پوچھا جانا چاہیے کہ گولی کیوں چلائی نہتے انسانوں پہ۔ دنیا میں جو سب سے زیادہ قدر ہے نا وہ انسانی جان کی ہے، چاہے وہ غریب ہے، امیر ہے، جو بھی ہے، انسانی جان۔ یہ سارا کچھ ہم کیوں کرتے ہیں؟ سارا کچھ آپ کیوں کرتے ہیں؟ آپ نے ملازمتیں کی ہوں گی، آپ ریٹائر ہوئے ہوں گے یا کر رہے ہوں گے یا پڑھ رہے ہوں گے، یا کیوں کرتے ہیں؟ انسانی جان، انسانی جان جو ہے نا مرکز ہے، یعنی اس تخلیق کا مرکز انسانی جان ہے، اور پھر مار دینا لوگوں کو، اور وہ بھی سیاسی اختلاف پہ۔ تو بہرحال جی وہاں پہ جو ہے انٹرنیشنل ایمنسٹی نے کہا ہے کہ جی ہم نے ایک بندے کا خود آپریشن کروایا ہے، اس کے کولے میں گولی تھی، پھر ہم نے پیمز اور جو پولی کلینک تھا انہوں نے ہمیں ریکارڈ دینے سے انکار کیا ہے۔ تو یہ سارے ثبوت وہاں پہ اکٹھے کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ پی کا قوانین، میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ ان کو بڑا سخت کیا گیا ہے۔ یعنی ایک تصویر آئی ہے مریم بی بی کی، میں نے آپ کو پہلے بتایا میں اس بات کے خلاف ہوں، جو اے آئی سے مصنوعی بناتے ہیں یا کسی کوئی بھی ہو، میں تو اس کے خلاف ہوں، کیونکہ اے آئی آپ جو بھی کریں نا تو وہ آپ کو آج کل امیج بنا دیتا ہے، تو اس کے لائک اور کومنٹس پہ بھی اب آپ کو سزا ہوگی، اور آپ کو جو ہے نا وہ 7 سال اور 3 سال جو ہے نا وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے جو کہ سمینا پاشا نے پوچھا ہے، بہت زبردست جو ہے وہ تجزیہ نگار ہیں، میری بڑی فیوریٹ ہیں۔ سمینا پاشا نے سوال کیا ہے کہ جو خود فیک گورنمنٹ ہے، سوال تو ہے نا، یعنی یہ اس طرح ہے کہ آپ کے پاس ایک ڈرم خالص دودھ کا نور کا بھرا ہوا اور آپ اس میں ایک قطرہ جو ہے نا وسکی کا ڈال دیں، یا ایک قطرہ آپ شیمپین میں ڈال دیں، پھر وہ دودھ کا کیا ہوگا؟ یہ خود جعلی ہیں، یہ خود فیک ہیں۔ اور سب سے زیادہ فیک نیوز جو ہے نا وہ سرکاری ٹی وی پھیلاتا ہے۔ آپ کو یاد ہے نا تارڑ نے کہا تھا کوئی گولی چلی نہیں ہے، آپ کو یاد ہوگا، تو وہ یہ کیا ہے؟ روزانہ فیک نیوز پھیلاتے ہیں۔ وہ محسن نقوی لاہور میں امریکہ میں گوروں کو پکڑ پکڑ کے تصویریں بنا رہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں یہ ہو گیا یہ ہو گیا، ساری فیک نیوز۔ فیک نیوز پھیلاتا کون ہے؟ سب سے بڑا فیک نیوز کا جو گڑھ ہے وہ تو سرکاری ٹی وی ہے۔ بشرا بی بی جو ہے نا وہ کر رہی ہے، جو ہے نا وہ جادو کر رہی ہے، اور اس دور میں یار، اس دور میں
جادو کر رہی ہے، اور یہ پتہ نہیں کہاں پڑھے ہیں انہوں نے، کون سی یونیورسٹیوں سے ڈگریاں لی ہیں کہ جادو ٹونے جو ہے نا، وہاں یونیورسٹی میں کہتے ہیں القادر میں جادو ٹونا سکھایا جاتا تھا، آپ اندازہ کریں۔ بہرحال جی یہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اور سختیاں کریں گے، کریں جی سختیاں، بھاڑ میں جائیں، کریں سختیاں جتنی مرضی ہے۔ آپ نے جو ہے نا وہ جسٹس منصور علی شاہ نے ایک سوال اٹھایا ہے، سوال تو خیر بہت سارے ہیں لیکن منصور علی شاہ نے اٹھایا ہے کہ دنیا کا کوئی ایسا ملک ہے جہاں پہ ایگزیکٹو ججز لگاتی ہے؟ اس کا پہلا نتیجہ بھی آ گیا ہے، 12ویں نمبر کا جج، 12ویں نمبر کا انعام منہاس، اس کے سامنے عمران کا کیس لگا دیا ہے پہلے دن ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اور ایڈیشنل جج یہ روٹین کی کارروائی کرتے ہیں، یعنی بڑے ججز نہیں ہوتے نا، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، یا یہ اگر اس کے بعد عدالت ٹائم کے بعد بھی کوئی کیس اگر ایسا آ گئے تو اس کو بھی انٹرٹین کر لیتے ہیں ایڈیشنل جج۔ انہوں نے عمران کا، یعنی پاکستان میں اس وقت اگر کوئی ہائی پروفائل کیس ہے تو عمران کا انہوں نے لگا دیا انعام منہاس کے سامنے، جس کو کل پرسوں بنایا ہے۔ منصور علی شاہ کہتے ہیں دنیا میں کوئی ایسا ملک ہے جہاں پہ ایگزیکٹو جج لگائے، یعنی میں نے غلطی کی ہے اور میں آپ میں سے جج چنوں کہ فلاں جو محترم ہے وہ میرا کیس سنیں گے، میری پسند کا، غلطی بھی میں نے کی ہے اور جج بھی میری پسند کا، یہ حکومت کر رہی ہے۔ تو منصور علی شاہ صاحب کو بتانا تھا کہ آپ نے بھی قاضی فائد عیسیٰ کو کرپشن سے بچایا، اوپن اینڈ شٹ کیس تھا، ان کے رسیدیں نہیں تھی، آپ اس وقت قاضی فائد عیسیٰ کے ساتھ کھڑے تھے، آپ نے عمر عطا بندیال کو بہت تنگ کیا قاضی فائد عیسیٰ کے ساتھ مل کے، تو اب جو کچھ آپ نے بویا تھا وہ آپ کے سامنے آ رہا ہے۔ انسان سمجھتا نہیں ہے لیکن وہ بویا ہوا اس کے سامنے آ جاتا ہے۔ تو اب یہ پاکستان میں تو ایسا کچھ ہو رہا ہے، یہ آپ نے سوال پوچھا جو کہیں بھی نہیں ہوتا، یعنی کسی ملک کی فوج اس طرح کرتی ہے، کسی ملک کے جرنیل اس طرح ہوتے ہیں جس طرح ہمارے ملک کے ہیں، تو یہاں تو کئی ایسے سوال ہیں جو پوچھے جا سکتے ہیں کہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا، یہاں ہو رہا ہے۔ بہرحال ہو رہا ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جو آخری خبر ہے ویلاگ سے پہلے، وہ خبر یہ ہے کہ عمران خان نے جو ہے وہ مذاکرات ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے ہاتھ سے، یعنی اپنے ہاتھ سے اپنے گلے میں رسا کون ڈالتا ہے؟ یعنی وہ اگر کمیشن بنا لیں تو اسٹیبلشمنٹ بھی ملوث ہے، حکومت بھی ملوث ہے، 9 مئی میں، 12 نومبر میں، اور ہم تو پہلے دن سے کہتے تھے یہ مذاکرات یہ ان کو حلالی کر رہے ہیں، یعنی یہ مذاکرات یہ لوگوں کو بتا رہے ہیں دیکھیں جی ہمارے ساتھ پی ٹی آئی بیٹھی ہے۔ اور اب خاص کر جب ٹرمپ انتظامیہ آئی ہے تو ان کے پاس اور موقع مل گیا کہ جی پی ٹی آئی جن کا مسئلہ ہے وہ تو ہمارے ساتھ گفتگو کر رہی ہے۔ تو بالکل ٹھیک کیا خان صاحب نے، یہ ٹرک کی بتی تھی، یہ الجھانا تھا، اپنے آپ کو جائز اور حلالی قرار دینا تھا، جو کہ یہ نہیں ہے۔ پورے ملک میں انہوں نے 17 سیٹیں لی ہیں، سندھ میں انہوں نے دھاندلی کی ہے، بلوچستان میں انہوں نے مکمل دھاندلی کی ہے۔ تو یہ مذاکرات جو ہے عمران خان نے کہا ہے کھلی ولی ہو گئے، اب اس کا جو ہے نا وہ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ محسن نقوی کے ساتھ جو ہے نا وہ ایسے ہوا ہے کہ ایک بندہ نا سر پہ جو ہے نا وہ پٹی باندھ کے پھر رہا تھا، تو میرے جیسے سیانے بندے نے پوچھا کہ یار یہ کیا ہوا ہے؟ تو اس نے کہا جی میرے کو کتے پٹ گیا ہے، کتے نے کاٹ لیا ہے۔ تو وہ سیانا کہتا ہے کہ یار کہتے ہیں جب کتا آئے تو بندہ بیٹھ جاتا ہے، تو وہ جو ہے نا وہ بندہ کہتا ہے انائی سیاڑیاں ڈیش ڈیش کرائی ہے، میرے پہ کتا آیا میں بیٹھا، کتے میرے کو سر چ نپ گیا ہے، انائی سیاڑیاں ڈیش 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 کرائی ہے۔ آپ سمجھ جائیں، یہ آپ کو بتاتا ہوں محسن نقوی بیٹھا ہے، کتا پو گیا اس سے امریکہ۔ اب میری قیمت $5 ارب ہے۔ دنیا کس طرح چلتی ہے، دنیا کے لیڈر اپنے ملکوں کو کس طرح چلاتے ہیں، یہ قصہ سنیں۔ اس کے بعد آرمی چیف اور محسن نقوی پر پابندیاں، ہم ایک دھاگے کی پابندی برداشت نہیں کریں گے، نہ سپورٹ کریں گے اگر وہ پاکستان پہ لگے۔ پاکستان جان ہے، جگر ہے، پاکستان کے لوگ بھائی ہیں، بہنیں ہیں۔ ہاں اگر شخصیات کو ٹارگٹ کیے جائے، یہ مطالبہ کہاں پہ ہوا ہے یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اور پھر وائس آف امریکہ، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وائس آف امریکہ نے اپنی رپورٹ میں، وہ جو کانگریس میں ہیئرنگ تھی، انہوں نے کہا جی گولیاں لگی ہیں، 12 لوگوں کا ہمیں پتہ ہے۔ اس کے علاوہ پولی کلینک نے ریکارڈ نہیں دیا، پمز نے جو ہے نا وہ ریکارڈ نہیں دیا،
फैज़ आबाद तक गोलियों की आवाज़ें सुनाई दी। मैंने आपको बताया था कि वो राइफलें इस्तेमाल की गई जो 1 किलोमीटर तक शिकार कर सकती थी, तो आप अंदाज़ा कर लें। और बकौल इमरान रियाज खान के कि उन गोलियों की ऐसी आवाज़ें थी कि वो लोगों ने पहली दफ़ा सुनी। वैसे तो लोग शादी पे 12 बोर से फायरिंग शायरिंग करता है, क्योंकि वो असला तो था दहशत गर्दों के लिए, वो असला तो था जंग के लिए। अब आप जंग में ऐसी आवाज़ें सुनते हैं खुदा न खासा जो आप आम रूटीन में नहीं सुनते, तो उस किस्म की आवाज़ें थी। तो बहरहाल वहाँ हेयरिंग में वॉइस ऑफ अमेरिका ने पूरा पर्दा चाक कर दिया है, इनको झूठा साबित कर दिया है। अतातार जिसने दाढ़ी रखी हुई है, मोहसिन नकवी हो गया, उन्होंने कहा जी कि हमने खुद एक्सरे कराए हैं, लोगों को गोलियां लगी हैं और निहत्ते लोगों को गोलियां मारी गई हैं। ये अब फाइल जाएगी डोनाल्ड ट्रंप के जो है ना टेबल पे, और एक बाइंडिंग जो है वो रेजोल्यूशन की तरफ बात जा रही है। बहरहाल वॉइस ऑफ अमेरिका ने 26 नवंबर का जो हमारा सवाल है कि गोली क्यों चलाई, उसका पर्दा जो है वो चाक कर दिया है। आर्मी चीफ और मोहसिन नकवी की सफरी जो है ना वो पाबंदियां, इसके अलावा जो है ना वो रोकड़ा, माल, दमड़ी, हलवा मांडा, उन पे भी पाबंदियां, ये हैं जो है ना वो नाम है उनका समदानी साहबा। ये समदानी साहबा बहुत ज़्यादा जो है वो एक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा, यानी हुकूमत तो करोड़ों डॉलर खर्च कर रही है। कभी हमारा सफारत खाना हो गया, कभी इसको मिल पैसे दे, सारा कुछ कि जी हमारी लॉबिंग करें। लेकिन ये जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है ना, इन्होंने पाकिस्तानी होने का हक अदा कर दिया है। इन्होंने ना सर्दी देखी, ना गर्मी देखी, ना अपना आराम देखा, अपने पैसे खर्च कर रहे हैं। इन्होंने वहाँ पे तजवीज़ पेश की है कि जो पाकिस्तान के जर्नैल हैं और जो वज़ीर दाखिला ख़ासकर जो मास्टर माइंड है मोहसिन नकवी, जिसको इसी मकसद के लिए जो है ना वो रखा गया है कि वो लोगों को खून पिए, लोगों को कत्ल करे, लोगों को मारे। क्यों? इसलिए कि इस मोहसिन नकवी ने आगे क्या सियासत करनी है, यानी मोहसिन नकवी का क्या मुस्तकबिल है सियासत में, इसका कौन सा हल्का है। इसका तो वो 24 चैनल है जिस पे वो प्रोपेगंडे पे लगा हुआ है। और फिर ये जरदारी का बच्चा है, यानी जरदारी खुद कह चुका है, तो उसने तो मरवाना है बंदों को। ये बात तो नून लीग और पीपल्स पार्टी को सोचनी चाहिए कि उन्होंने सियासत करनी है, लेकिन वो उसके नीचे लगे हुए हैं। और ये जब वज़ीर आला बना इसने क्या किया, जब ये वज़ीर दाखिला बना इसने क्या किया। बहरहाल इनके जो है असासों पर, इन पर जो सफरी जो पाबंदियां हैं उनकी जो है वो तजवीज़ पेश की गई है कि इनकी नकलो हरकत पर पाबंदी लगाई जाए, इनके असासे मुंजमद किए जाएँ। और फिर मैंने आपको बताया है पाकिस्तानी जर्नैलों और सियासतदानों का जो कुल जो है ना वो आप कहें कि कुल औकात है, या उनकी जो कुल मुता है वो है असासे। और ये किस काम के हैं, या इनमें क्या है सिवाय खली वली और रोकड़े के, और इनमें क्या खूबी है। तो इस पे पाबंदियों का वहाँ पे जिक्र हुआ है कि जी, और ये कई दुनिया में कई दफ़ा लोगों पे लग चुकी हैं, दुनिया में कई दफ़ा। यानी मैंने आपको बताया था ना आप ATM इस्तेमाल कर सकते हैं, ना आप वीज़ा कार्ड, ना आप कहीं से भी पैसे नहीं निकलवा सकते जब वो प्यो फ्रीज कर दे। तो बहरहाल ये वहाँ पे तजवीज़ आई है कि इन पर पाबंदी लगाई जाए। उसके बाद पहली दफ़ा डोनाल्ड ट्रंप सदर बने ना, तो जो अमरीकी सदर होता है ना, वो रवायती तौर पे UK का विज़िट करता है, UK का, ये उनकी रवायत है। तो जब ट्रंप सदर बना, क्योंकि हर काम ही ट्रंप उल्टा करता है, तो उसने जो है ना पहला दौरा पिछली दफ़ा सऊदीया का किया, लेकिन दौरा करने से पहले जो है ना उसने कहा कि आप $5 मिलियन की खरीदारी करेंगे सऊदीया से, $5 मिलियन की। तो मोहम्मद बिन सलमान के लिए $5 मिलियन क्या है, पीनट है। उसने कहा बिल्कुल करेंगे, यानी खरीदारी मीन तजारत जाहिर है। तो जी उसने पहला दौरा सऊदीया का किया, ठीक है जी। अब ट्रंप ने क्या कहा है, अब जिस तरह ट्रंप आया है, जितनी ताकत से आया है, जितना स्टेब्लिशमेंट को लताड़ा है, जो बाइडन का जो हाल किया है, अब उससे सवाल हुआ है कि ये होते हैं लीडर, ये होता है विजन, ये होता है मुल्क के लिए सोचना। जिस तरह वो मोहम्मद बिन सलमान ने इमरान खान के कहने पे 7,000 जो है वो पाकिस्तानी कैदी जो छोटे छोटे केसों में सालों से पड़े थे उनको रिहा कर दिया, यानी अपना असर रसूख
वजूह मुल्क के लिए इस्तेमाल करना, अपनी पर्सनैलिटी मुल्क के लिए इस्तेमाल करना। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है जी पिछली दफ़ा 5 मिलियन था, उस पर सवाल हुआ है कि अब कहाँ जाएंगे पहली दफ़ा। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है जो 5 बिलियन की सरमायाकारी करेगा अमेरिका में, 5 बिलियन की, 5 अरब डॉलर्स, हमारे इतने नहीं हैं रिजर्व्स, 5 अरब डॉलर्स की जो सरमायाकारी करेगा और नकद करेगा, वो नहीं वो पाकिस्तान को जो भी आता है चे बनाकर और लारा रप्पा लगा के चला जाता है MIU। मुझे तो आजकल MIU की समझ नहीं है ये क्या होते हैं, उन पे साइन हो गए, उन पे साइन हो गए, उन पे साइन हो गया जी, सारे खा पी के। तो उसने कहा जी करेगा, जो करेगा मैं उस मुल्क का दौरा करूंगा। इस तरह बनती हैं कौमें और इस तरह होते हैं कौमों के लीडर और मुल्कों के लीडर। अब आते हैं मोहसिन नकवी। जो विल्सन बहुत मशहूर व मारूफ जो है और पुराने ये कांग्रेसमैन हैं अमेरिका में, ये बड़ी सिफारिशें लड़ा कर, कोई कहता है कि बैग दिए पैसों के, मैंने आपको बताया कि वो ना डोनेशन लेते हैं और खुली लेते हैं, चाहे वो डेमोक्रेट्स हैं चाहे वो रिपब्लिकन्स हैं, वो डोनेशन लेते हैं पार्टियों के लिए, खुलेआम लेते हैं। अब सबसे ज़्यादा डोनेशन जो है ना वो इलोन मस्क ने की है ट्रंप की कैंपेन में। बहरहाल जी जो विल्सन से मुलाकात हो गई जो है ना मोहसिन नकवी की, ठीक है जी, बड़ी तस्वीरें, और अभी मुलाकात हुई नहीं, तस्वीरें जारी हो गई बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर, दुनिया के मसाइल पर, अंटार्कटिका के मसाइल पे, और पूरी दुनिया में किस तरह औकात चेक करें। मोहसिन नकवी इनकी मुलाकात हो गई, गपशप हो गई, चाय का कप हो गया या विस्की का छोटा सा गिलास हो गया, ये सारा कुछ। जो ही मोहसिन नकवी अभी पूरे अपने होटल में पहुंचे नहीं और जो विल्सन ने ट्वीट दाग दिया है फ्री इमरान खान, ये सारे का सारा जो है वो अनहोनी हुई है वज़ीर दाखिला के साथ। ये हमारी औकात है, ये हमारी कुल मिला के जो है ना वक़्त है दुनिया में, और यहाँ पाकिस्तानियों पे शेर, पाकिस्तानियों को मारना, निहत्तों पे PK एक्ट बनाने या TK एक्ट बनाने और पुलिस भेज देना, पुलिस दरवाजे तोड़ देना, लोगों को उठा के ले जाना, औरतों को सड़क पे घसीटना, उनके गिरबान फाड़ने, उनके बिखरे बाल घसीटने, और ये औकात है टोटल। यानी जिसके लिए वो मुलाकात करने गया, जो माहौल बना रहा था, अभी वो होटल नहीं पहुंचा कि जो विल्सन का ये ट्वीट ट्रेंड कर रहा है फ्री इमरान खान। जादू वो जो सर चढ़ के बोले, अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।